तब अगर पस मंज़र देखा जाए जो मियाँ साहब की वापसी के बाद और उसके बाद जो सारा चल रहा है उसमें यह है कि आते ही बयानिया जो है वो तब्दील हो गया, उसके बाद यक के बाद दीगरे जो है वो इत्तेहाद बनना शुरू हो गए, MQM, बाप, ये इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, बल्कि वो लोग तो टारमैक तक पर मौजूद थे। तो लग रहा था कि सब कुछ जो है ना वो मियाँ साहब की फेवर में जा रहा है। लेकिन अब चीज़ें कुछ लगता है कि जिस तरह रोल बैक हो रही हैं, मतलब आप 119 का इलेक्शन देख लें, वहाँ अलीम खान साहब खड़े हो गए हैं, कराची में मुस्तफ़ा कमाल साहब जो हैं दस्तबरदार होने को तैयार नहीं हैं, तो कुछ लगता है कि उस तरह चीज़ें नहीं हैं जिस तरह शायद इनिशियली लग रही थी। और फिर बिलावल साहब का ये तबसरा, हाउ डू यू सी थिंग्स? एक तो आप मेरे साथ ज़्यादती कर रही हैं, मैं बीबी आज का रिटायर्ड रिपोर्टर हूँ। आपको चाहिए था कि इस सवाल का आगाज़ आप करती मेरे भाई सुहेल वड़ैच साहब से, जो अभी भी हसीन भी हैं और तवाना भी और इंतखाबी सियासत पर मौसूफ़ की बहुत गहरी नज़र है। मैं तो आज का रिटायर्ड खलीफा की तरह हूँ, इंतखाब जब हो जाएं, कौमी असम्बली हो तो कौमी असम्बली में बैठ कर तो उसकी कार्रवाई पर तबसरा आराई करता हूँ, तो ज़्यादा बेहतर होता कि वो कहते। अब बाकी आप ये खुद ही आपने फरमाया, वो मैंने बत्तियों की बात देखी, हम लाहौरी हैं, हमें यावा गोई का बकवास करने का शौक़ है, गलियों मल्लों में वैसे आदत है, ठीक तो फ़िक्रा कर दें तो नाराज़ हो जाते हैं। अगर आप चाहती हैं कि आज भी मेरा ये ख्याल था मैंने कि आज मैं बदल लूँ, क्योंकि मैं तो किराए का कातिल हूँ ना, आज उसकी गाली खाई तो कल उसकी खाई, ऐसा नहीं होना किसी एक को। नहीं, सही बात है, लफ्ज़ फरोश लोग हैं, हमारा क्या जाता है। तो अगर इस हवाले से बात करनी है तो बीबी आपको याद होगा, मेरा ख्याल है ये पंजाबी का एक्सप्रेशन तोतिया मन मोतिया सबसे पहले आपके प्रोग्राम में मैंने उस गली ना जाए, उस गली ना जा। अब मियाँ साहब आ गए हैं, उनको जो मंजरनामा दिखाकर बुलाया गया था वो नहीं है। ऊपर से मेरे भाई सुहेल वड़ैच को भी मैं इल्ज़ाम देता हूँ, इंतहाई ढिठाई से मौसूफ़ लिखते रहे, कबूलियत उनकी है, मकबूलियत और कबूलियत का इन्होंने बड़ा बहुत ही क्रिएटिव, इनका माशाल्लाह जहन बहुत तख्लीकी है मेरे भाई का। लेकिन एक बात ये भूल गए ये कहते हुए, यानी ये छुपा के रखी इन्होंने, उस्ताद जो है ना असली बात छुपा के रखता है, कबूलियत की घड़ी होती है। इसीलिए जब बुल्ले शाह का महबूब मिलने आया ना तो उसने कहा था घड़ियाल दे वो निकालनी मेरे पिया घर आए, क्योंकि घड़ी का एक वक्त होता है, हाँ कुछ वक्त होता है ना, कि वस्ल का तो एक लिमिटेड टाइम होता है ना, मुस्तकिल तो नहीं होता, ये इटर्निटी तो नहीं होती। मियाँ साहब की वो घड़ी जो है ना वो ज़्यादा लटक गई सी। ओए होए, अच्छा, तो थोड़ी सी इसलिए आप कह रहे हैं बिग बेन की तरफ दोबारा वापस चले जाएं। हाँ, ताकि घंटी की आवाज़ तो सुनाई देती रहे उनको, या ना, मैं ये नहीं कह रहा वो चले जाएं, देखिए फिर वही गलत मतलब लेते हैं। मेरा मतलब ये था कि बाइज़्ज़त तरीक़े से बाजू की गली से निकल जाने में कोई हर्ज नहीं। उसकी रीज़न ये है कि मुझे आप साफ बताएं, मैं आपको दियानतदारी से कह रहा हूँ कि इस वक्त जो दुहाई मच रही है ना, मैं तो बार बार अर्ज़ करता हूँ अपने तहरीक इंसाफ के दोस्तों से कि भाई आपके दोस्त हैं तहरीक इंसाफ में? जी जी, अच्छा, ऐसा भी है जी जी, ठीक। आज एक के कागजात भी हैं मेरे भाई शफकत महमूद साहब के, ऐसी बात नहीं है, मैंने हर तरफ पार्टियाँ रखी हुई हैं, ठीक है, बशर्ते हैं, लेकिन मुझे उनके हुकूमत में बैन होने से नहीं बचवा सकता कोई, ये मैं यकीन दिलाता हूँ। खैर एनीवे, मैं अर्ज़ ये करना चाह रहा हूँ कि मेरी आपने वो बात ही बुलवा दी। एक मैं ये कह रहा हूँ कि तहरीक इंसाफ जो है, इनको मैं कहता रहता हूँ कि पाकिस्तान के चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम है राजा सिकंदर सुल्तान, इसका नाम एलन मस्क नहीं है। मार्क ज़करबर्ग, वो कौन है ये? मार्क ज़करबर्ग नहीं है। मैंने फेसबुक पे डाल दी है, मैंने ट्विटर पे डाल दी है। नहीं भाई, आप हाई कोर्ट में पिटिशन करते हो, मुझे ये बताएं कि आज शाम तक कितनी पिटिशन हुई हैं, वही तारीख में मानी जाएगी कि ये लोग जी पिटिशन लेकर गए थे, और तारीख में क्या आएगा। ये यानी प्रोपेगेंडा वॉर नहीं करते, इलेक्शन आपको रियल वर्ल्ड में लड़ना होता है, वर्चुअल वर्ल्ड में नहीं। तारीख में तो ये जाएगा कि ये इंतखाब तो इतने मुनसिफाना थे कि हत्ता के हसन नियाजी साहब, जिन्होंने 9 मई के दिन यूं किया था एलिजिडली, उनको भी लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्म दिया, इन्हों के कागजात नाम से क्यों नहीं दाखिल होने दे रहे। तो देखिए, इस हवाले से मामला दोनों तरफ गड़बड़ का है। मेरा अपना ख्याल है कि जिस अंदाज में ये इलेक्शन हो रहे हैं, बदकिस्मती से जो 2018 में हुए थे
ہم سب کو اس سے شکایتیں تھی، لیکن ایک مشنری جب ہوتی ہے نا تو یہ قدرت کا اصول ہے، وقت کے ساتھ ساتھ وہ زیادہ میچور، زیادہ سوفسٹیکیٹڈ اینڈ ان دس کیس زیادہ بروٹل ہو جاتی ہے. تو آئی تھنک اب کیا کریں. لیکن آخری بات یہ، اس سے پہلے کہ سہیل بھائی آئیں، کہ اگر 2018 کے الیکشنز کو بھی اسٹولر اور سب کچھ کرنے کے باوجود 16 مہینے انہی کی بنیاد پر جھولا حکومت میں لیا جا سکتا ہے تو 2024 کو بھی قبول کر لیں گے اور ہم یہاں روتے ہی چلے جائیں گے. سہیل وڑائچ صاحب، آپ کی طرف آتی ہوں. بلاول صاحب کا جو یہ بیان ہے، یہ آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اس سے کیا آپ جو ہے وہ عکس کریں گے؟ کیا بلاول صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ کیا آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب کے لیے جو ہے وہ کچھ تبدیلیاں آ رہی ہیں، یا جیسے ابھی نصر صاحب کہہ رہے ہیں، مطلب نصر صاحب کہہ تو نہیں رہے، ان کا اگر ڈیڈیوس کروں کہ ابھی تک کسی حد تک وہ فیوریٹ ہی ہیں، اور بلاول صاحب کا یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ ہلکی پھلکی موسیقی سمجھ لی جائے اس کو، یا پھر اس کو یہ سمجھا جائے کہ یہ ایک پولیٹیکل گیمکری ہے؟ دیکھیں، میری رائے میں بڑی ایک ہمبل رائے ہے میری، اور نصرت صاحب تو ہمارے استادوں کی جگہ ہے. ہم نے ان کو پڑھ کے، ان کے جو پریس گیلری ہوتی تھی اس سے سیاست سیکھی ہے، اور اب بھی ان کا وہی مقام ہے استادوں کا. تو میری ابھی اس حوالے سے جو آپ نے سوال پوچھا ہے، رائے یہ ہے کہ مقتدرہ کی اور نون کی جو پرسیپشن ہے اس میں تھوڑا سا فرق ہے. مقتدرہ یہ سمجھتی ہے کہ جو اگلا الیکشن ہے اس میں شاید ہنگ پارلیمنٹ ہوگی، اور ہنگ پارلیمنٹ میں نون اور پیپلز پارٹی کو اکٹھے کولیشن گورنمنٹ بنانی پڑے گی. اس وقت تک کی ان کی یہ رائے ہے. جبکہ نون کا تاثر یہ ہے، اور نون یہ چاہتی ہے کہ ان کو سمپل میجارٹی ملے، اور سمپل میجارٹی مل کے وہ اکیلے حکومت بنائیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ جو 16 مہینے کی ہماری مخلوط حکومت تھی اس میں ہمیں بڑی مشکلات پیش آئیں، اور ان کا تجربہ اتنا اچھا نہیں رہا. تو ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ شاید تحریک استحکام اور MQM اور باپ اور یہ سارے جو ہیں انہیں پتہ ہے کہ وقت آنے پر یہ سارے ساتھ چھوڑ جاتے ہیں. تو ظاہر ہے اس کے بارے میں بھی ان کے تحفظات موجود ہیں. اور تیسرا یہ ہے کہ عدلیہ سے جو ان کے گلے شکوے ہیں وہ کافی پرانے بھی ہیں اور اب نئے بھی پیدا ہو گئے ہیں، اور مقتدرہ اور عدلیہ کے درمیان بھی گلے شکوے پیدا ہو گئے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری پاکستان کی مقتدرہ اس بات وہ سمجھتی ہے کہ جو خان صاحب ہیں ان کے دور میں اصل پرابلم معیشت کے ساتھ ہوا، اور وہ سمجھتی ہیں کہ ان کے آنا جو ہے وہ معیشت کے لیے بڑا خطرناک ہے. اور اب ان کو یہ گلہ ہے کہ عدلیہ اس چیز کو کیوں نہیں سمجھ رہی. اور آپ کو پتہ ہے کہ کل جو پرسوں یہ فیصلہ آیا تو نون لیگ نے اور پیپلز پارٹی نے اپنے طور پر سپریم کورٹ کے اس فیصلے پر تنقید کی، جس سے صاف لگتا ہے کہ یہ جو دونوں پارٹیاں ہیں جو کہ اس وقت یوں سمجھیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہیں اور مین رائیول ہیں تحریک انصاف کی، ان کو یہ اندازہ ہوا کہ کل کو مزید فیصلے ایسے بھی آ سکتے ہیں جن کو تحریک انصاف کو ریلیف مل جائے. تو اس لیے یہ سارے جو ہیں وہ ناراض بھی ہیں. لیکن دوسری طرف عدلیہ کا بھی پرابلم سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ عدلیہ کا پرابلم یہ ہے کہ جو جتنے بھی انڈیپینڈنٹ ججز ہوتے ہیں، جو ماضی کے ججوں سے تو ظاہر مختلف ہیں، وہ تو آئین سے بالا تر بھی فیصلے دیتے رہے ہیں، آئین کے خلاف بھی فیصلے دیتے رہے ہیں، مارشل لاؤں کو بھی جواز قرار کو بھی جو تھا ان کا بھی جواز قرار دیتے رہے ہیں. لیکن یہ جو ججز ہیں یہ آئین سے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں. تو ان کی یہ مجبوری بھی ہے اور ان کا یہ فرض بھی ہے. تو ان چنانچہ وہ جو بھی انسانی حقوق کی یا شہری حقوق کی خلاف ورزی ہوگی اس کا انہیں اس پہ فیصلہ دینا پڑے گا. تو ان کا بھی یہ موقف سمجھنا چاہیے. لیکن افسوس اس وقت یہ ہے کہ کوئی مقتدرہ کے لیے بھی کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا کہ اگر عدلیہ اس طرح کے فیصلے دیے عدلیہ نے مزید، تو پھر مقتدرہ کیا کرے گی؟ جو تحریک انصاف کو اتنا ریلیف مل گیا اور ابھی جتنا وہ دباؤ کا شکار ہے اس سے نکل آئی، تو پھر کیا ہوگا؟ یہی خطرہ نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو بھی ہے.